नाज़रीन, पंजाब की वज़ीर आला और पीपल्स पार्टी के दरमियान इख्तलाफात का सिलसिला जारी है। सैलाब से हमने देखा कि जब सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई तो पीपल्स पार्टी की जानिब से इंटरनेशनल कॉल का कहा गया, फिर उसके बाद बेनज़ीर इनकम सपोर्ट कार्ड के हवाले से भी तजवीज़ दी गई पंजाब हुकूमत को। उसके बाद से लेकर अब तक मुख्तलिफ़ किस्म की बयानबाजी दोनों तरफ से की जा रही है। मरीम नवाज शरीफ की जानिब से ये कहा गया है कि मुख्तलिफ़ सूबों को मुख्तलिफ़ फ़ंड्स दिए जाते हैं, लेकिन वो फ़ंड्स कहाँ खर्च होते हैं और अब सूरत हाल जो है वो कशीदा होती जा रही है। आखिर क्या इसके पीछे वजह है, इस पर बात करेंगे। मरियम नवाज और कमर जमान कायरा ने इस हवाले से अब तक क्या क्या गुफ्तगू की है, सबसे पहले प्रोग्राम में वो शामिल करते हैं, बाद में इमरान साहब से इस पर कमेंट लेंगे। हम अगर कहते हैं कि ये मुनासिब नहीं है तो आप कहें जी कि ये पंजाब पे हमला हो रहा है। पंजाब के मामलात में मदाखलत करना बंद करें। मेरा पानी है, मेरा पैसा है, मेरा सारा कुछ है, आपको क्या तकलीफ है? पहले मैं बहुत चुप रही। इसके जवाब में अगर सिंध से भी इसी तरह की आवाजें उठे तो क्या बनेगा? मरियम नवाज शरीफ पंजाब के अवाम की जिम्मेदार है। हम पंजाब के अवाम की तरफ उठने वाली उंगली मरियम नवाज तोड़ दे। आप ये कहें कि मैं किसी को बोलने नहीं दूंगी, जबान बंद कर दूंगी, हाथ तोड़ दूंगी, ये बिल्कुल मुनासिब नहीं है। पंजाब के अवाम की बात, उनकी इज्जत नफ्स की बात अगर मरियम नवाज शरीफ नहीं करेगी तो और कौन करेगा? और इस पे मरियम नवाज शरीफ कभी माफी नहीं मांगेगी। इमरान साहब, सैलाबी सूरत हाल से ये मामला शुरू हुआ और अब मामला वसाइल और पानी की तकसीम तक पहुंच गया है। क्या समझते हैं ये जो टसलबाजी दोनों तरफ से चल रही है, आपको नहीं लगता कि ये सियासत के लिए या मुल्क के लिए बड़ा ख़तरा आने वाले टाइम में बन सकता है? ज़ैनब, मुझे नहीं लगता। अच्छा। उसकी बुनियादी वजह ये है कि मुझे इसलिए नहीं लगता कि मुल्क की सियासत के लिए बड़ा ख़तरा बन सके कि पहले आप थोड़ा सा मैकेनिज्म समझ लें। जी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ये दोनों इस वक्त हुकूमत में, दोनों इत्तेहादी हैं। बिल्कुल। अच्छा, अब मामला ये है कि दोनों अगर हुकूमत में तो किस तरह से है कि आसिफ अली जरदारी साहब जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है वो सदर मुमलिकत के ओहदे पर फाइज है जी, और मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग से ताल्लुक़ रखते हैं वो मुल्क के वज़ीर आज़म हैं। अब मामला ये है कि जब दोनों ये अपने अपने ओहदों पर बैठे हैं तो उस वक्त तक तो ये मामला कभी भी ख़राब नहीं होगा। अलायंस तो ख़राब हो सकता है, नहीं हो सकता, उसकी नहीं हो सकता। ये तोड़ने की बातें की जा रही हैं। इसीलिए तो समझा रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि नहीं हो सकता। उसकी बुनियादी वजह ये है कि इन दोनों को इकट्ठे टेबल पे बिठाने और इन दोनों को इकट्ठे हुकूमत में बिठाने और ये अलायंस बनाने में एक तीसरा फरीक शामिल है। और वो जो तीसरा फरीक है वो जब तक इनको इशारा नहीं करता ये दोनों अपनी अपनी पोजीशन से हिलेंगे नहीं। अच्छा, ये इसी तरह पे नौकरी करेंगे। अच्छा, हल्की फुल्की मौसीकी होती रहेगी ताकि वो कहते हैं ना कि लहू गरबाने के लिए भी ना कुछ होना चाहिए। तो ये अपने कारकुन को ये भी तो बावर कराना चाहते हैं ना कि हम एक दूसरे के खिलाफ हैं, क्योंकि इलेक्शन आफ्टर ऑल इन्होंने एक दूसरे के खिलाफ ही लड़ना। अच्छा इमरान साहब, यहाँ तो इख्तलाफात हमने देखे मुख्तलिफ़ किस्म के हैं और इवन सुलह सफाई की कोशिश भी की गई है कुछ फ़रीक़ैन की जानिब से, लेकिन कुछ नहीं हो सका। तो ऐसा ही लग रहा है कि फिर तो ख़तरे की बात ही है कि एक अलायंस अगर इनका ख़राब होता है तो आप नहीं समझते कि बड़ा ख़तरा जो है वो PMLN के लिए भी है, पीपल्स पार्टी के लिए भी है? मैं आपसे सुलह की तरफ भी नहीं जा रहे ना, वो अर्ज कर रहा हूँ कि सुलह ही सुलह है। अच्छा। रावी सब ये सिर्फ ऑप्टिक्स के लिए, दिखावे के लिए सब, ये सिर्फ देख, ये अपने अपने कारकुनों को खुश रखने के लिए, मुतमिन रखने के लिए, अपनी सियासी दुकान चमकाने के लिए है। अंदर खाने कोई ऐसा मसला नहीं है कि जिससे हुकूमत को कोई खतरा हो या इनके अलायंस को कोई खतरा हो। अच्छा इमरान साहब, यहाँ के इख्तलाफात के बाद आपसे इस पर भी मैं कमेंट लेना चाहूँगी। जो अलीमा खान और अली अमीन गंडापुर के दरमियान जो इख्तलाफी बातें सामने आ रही हैं, इस पर आपका क्या टेक है? क्या समझते हैं, क्या सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हम तो शुरू से कहते हैं कि असल में वो एक सियासी जमात इस तरह की है कि जिसमें सियासी ट्रेनिंग नहीं है। इख्तलाफात तो हर सियासी जमात में होते हैं, लेकिन उसमें सिर्फ इमरान खान की ज़ात है। और इमरान खान साहब क्योंकि इस वक्त जेल में है, लिहाजा बाकी जो लोग हैं उनके आपस में इख्तलाफात हैं और वो सामने वक्तन फ़ौक्तन आते रहते हैं। लेकिन अब अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं और जिस तरह से अलीमा खान के हवाले से उन्होंने ये कहा कि उनका बराह रास्त एक एजेंसी के साथ ताल्लुक़ जोड़ दिया, तो अगर वाकई ही इस तरह की बात और फिर आम को कारकुन करे या कोई लीडर करे तो बात और तरह से है। उनका एक सिटिंग
جو چیف منسٹر ہے اگر وہ یہ بات کر رہا ہے اور جو عام طور پہ یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی قریب ہیں، ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی تعلقات ہیں، تو اگر ان کے منہ سے یہ بات نکلتی ہے، اگرچہ بیرسٹر گوہر نے اس حوالے سے بیان دیا ہے کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، علیمہ خان کے کسی کے نے یا پارٹی کے کسی فیملی ممبر نے 2 سال میں پارٹی کے بارے میں کوئی جو ہے انٹرفیرنس نہیں کی، لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ تو ہے۔ بانی پی ٹی آئی بھی کئی بار اپنے مطلب بہنوں کے بارے میں یا اپنی اہلیہ کے بارے میں پوزیشن کلیئر کرتے رہے کہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے اگر اس قسم کی آوازیں اٹھ رہی ہیں ان کی بہنوں کے متعلق اور اس قسم کی آوازیں، تو کیا سمجھتے ہیں بانی پی ٹی آئی کا ریاکشن کیا ہوگا علی امین گنڈاپور کی سٹیٹمنٹ کے بعد؟ کچھ نہیں، ریاکشن کوئی ہوتا تو ہو جاتا، ابھی تک تو کوئی ریاکشن نہیں ہے، اس کا مطلب ہے راوی صاحب چین لکھ رہا ہے۔ تو عمران صاحب ان کی سیاسی پوزیشن کمزور نہیں ہو رہی پھر اس قسم کی بیان بازی سے، اگر اندر اختلافات اتنے زیادہ بڑھ رہے ہیں؟ زینب بات سیدھی سی ہے کہ یہ بات کہنا کہ جی بشرا بی بی کا یا علیمہ خان صاحبہ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو یہ تو آپ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی بات کرتی ہیں نا، کیونکہ جب وہ سیاسی بیان بازی کرتی ہیں، جب وہ آکے میڈیا ٹاک کرتی ہیں، جب وہ آکے ایون بشرا بی بی جب جیل میں نہیں تھی تو آپ دیکھتی تھی انہوں نے پارٹی کے اجلاس کی سربراہی بھی کی، کے پی میں جا کے بھی انہوں نے جو ہے نا چیئر کیا اجلاس کو، تو یہ پھر سیاسی اگر تعلق نہیں ہے تو کیا ہے کہ آپ اجلاس کی سربراہی کر دیتی ہیں، آپ لوگوں کو انسٹرکشن جاری کرتی ہیں اور پھر کہتی ہیں کہ سیاست سے کوئی بالکل پاکستان تحریک انصاف کے اندر واضح تقسیم نظر آ رہی ہے، اور جس طرح سے ایک طرف حکومتی اتحاد میں دراڑیں بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کا آگے کا لاہ عمل کیا ہوگا یہ دیکھنا باقی ہے، اور سیاسی جو موقف ہے مختلف سیاستدانوں کا اس کے بعد کیا ہوگا یہ دلچسپ بات ہوگی۔ عمران صاحب، سیلابی صورتحال سے یہ معاملہ شروع ہوا اور اب معاملہ وسائل اور پانی کی تقسیم تک پہنچ گیا ہے، کیا سمجھتے ہیں یہ جو ٹسل بازی دونوں طرف سے چل رہی ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سیاست کے لیے یا ملک کے لیے بڑا خطرہ آنے والے ٹائم میں بن سکتا ہے؟ زینب مجھے نہیں لگتا۔ اچھا، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مجھے اس لیے نہیں لگتا کہ ملکی سیاست کے لیے بڑا خطرہ بن سکے کہ پہلے آپ تھوڑا سا میکینزم سمجھ لیں۔ جی، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز یہ دونوں اس وقت حکومت میں، دونوں اتحادی ہیں۔ بالکل۔ اچھا، اب معاملہ یہ ہے کہ دونوں اگر حکومت میں ہیں تو کس طرح سے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے وہ صدر مملکت کے عہدے پر فائز ہیں، جی، اور میاں محمد شہباز شریف صاحب جو پاکستان مسلم لیگ سے تعلق رکھتے ہیں وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جب دونوں یہ اپنے اپنے عہدوں پر بیٹھے ہیں تو اس وقت تک تو یہ معاملہ کبھی بھی خراب نہیں ہوگا۔ الائنس تو خراب ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، انگلیاں توڑنے کی باتیں کی جا رہی ہیں، اسی لیے تو سمجھا رہا ہوں، سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ نہیں ہو سکتا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان دونوں کو اکٹھے ٹیبل پہ بٹھانے اور ان دونوں کو اکٹھے حکومت میں بٹھانے اور یہ الائنس بنانے میں ایک تیسرا فریق شامل ہے، اور وہ جو تیسرا فریق ہے وہ جب تک ان کو اشارہ نہیں کرتا یہ دونوں اپنی اپنی پوزیشن سے ہلیں گے نہیں۔ یہ اسی طرح پہ نوکری کریں گے، ہلکی پھلکی موسیقی ہوتی رہے گی تاکہ وہ کہتے ہیں نا کہ لہو گربانے کے لیے بھی نا کچھ ہونا چاہیے، تو یہ اپنے کارکن کو یہ بھی تو باور کرانا چاہتے ہیں نا کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف ہیں، کیونکہ الیکشن آفٹر آل انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف ہی لڑنا۔ اچھا عمران صاحب، یہاں تو اختلافات ہم نے دیکھے مختلف قسم کے ہیں اور ایون صلح صفائی کی کوشش بھی کی گئی ہے کچھ فریقین کی جانب سے، لیکن کچھ نہیں ہو سکا، تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ پھر تو خطرے کی بات ہی ہے کہ ایک الائنس اگر ان کا خراب ہوتا ہے تو آپ نہیں سمجھتے کہ بڑا خطرہ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے لیے بھی ہے، پیپلز پارٹی کے لیے بھی ہے؟ میں آپ سے صلح کی طرف بھی نہیں جا رہے نا، میں عرض کر رہا ہوں کہ صلح ہے، راوی صاحب یہ صرف آپٹکس کے لیے، دکھاوے کے لیے، سب یہ صرف دیکھ یہ اپنے کارکنوں کو خوش رکھنے کے لیے، مطمئن رکھنے کے لیے، اپنی سیاسی دکان چمکانے کے لیے ہے